पार्ट टू। कामी मेरे वादी के ऐन बीच में चोटी की उभरी हुई चट्टान को दबा रहा था, मसल रहा था और मुझे वो सब अच्छा लग रहा था। अपने शोहर के साथ ये सब करना, इसका मज़ा ही अलग था। वो भी खासा खिलाड़ी था, मेरी पसंद को समझ गया था और छोटी सी चट्टान को होंठों में लेकर दबा रहा था। हर लम्हा मेरे लिए यादगार था। कामी वाकई बहुत तजर्बाकार था। काफ़ी देर तक इधर उधर ज़बान मारने के बाद यहाँ से उठ खड़ा हुआ। मैंने देखा तो इसका परिंदा खूब ताकतवर और मोटा था। मुझे बहुत पसंद आया था, लेकिन मैं अंदर से थोड़ी डर भी रही थी। पहली बार कोई अपना मुझसे ये सब कर रहा था। इसका मुझ पर पूरा पूरा हक था और मेरे लिए ये ज़रूरी था कि मैं इसको पसंद आती। और फिर कामी का परिंदा मेरे वादी के ऊपर परवाज़ करने लगा। इसकी उड़ान बहुत शानदार थी। वो ऊपर ऊपर परवाज़ कर रहा था। कभी कभी परिंदा अपना सर नीचे को झुकाता और घोंसले में घुसने की कोशिश करता, लेकिन मैं इसको इजाज़त ना देती। परिंदे पर मेरा इख्तियार नहीं था, लेकिन घोंसले के मुंह को दबाकर बंद करना मेरे बस में था। कामी ये सब कुछ देखकर खुश हो रहा था। इसे भी आंख मचोली अच्छी लग रही थी, लेकिन ये खेल ज़्यादा देर जारी ना रह पाया। मैं ये जो खुद को ज़्यादा ही तेज़ समझ रही थी, नवीद की ताकत के आगे ये कुछ नहीं था। मिल्का साथ बाऊ डाला तो इसका चप्पू मेरी जेब में उतर गया। कामी, तुम कितने बेरहम हो, बेख्तियार मेरे होंठों से निकला, लेकिन इसको कुछ परवाह नहीं थी। वो अपना काम कर चुका था। अब इसका चप्पू झील में अंदर तक उतर चुका था। वो मेरी चकनी कश्ती को किनारे लगाने की कोशिश कर रहा था। हाँ कामी, तुम कामयाब हो जाओगे, बस कोशिश जारी रखो। मैंने इसकी कोशिशों की तारीफ़ करते हुए कहा तो कामी ने ज़्यादा रफ्तार से चप्पू चलाना शुरू कर दिया। कैसा लग रहा है? इसने मेरी खुली आंखों में झांकते हुए पूछा। तो मैंने कहा, बहुत अच्छा लग रहा है। मैं तो तुमको अनाड़ी समझ रही थी, लेकिन तुम तो पक्के खिलाड़ी हो। मेरी कश्ती को किनारे लगाकर ही छोड़ोगे? तो कामी मुस्कुरा कर बोला, हाँ, ये तो मेरा काम है, मुझे करना पड़ेगा। अगर मैं नहीं करूँगा तो किसी और को मौका मिल जाएगा, क्योंकि औरत की कश्ती किनारे ना लगी तो वो अपने कप्तान बदल लेती है। कामी की बात में कितनी गहराई थी, मैं समझ सकती थी। कितने नादान मर्दों से हमारा माशरा बड़ा है, जो औरत की ज़रूरत को संजीदगी से नहीं लेते, बस अपना काम निकाला और राह ली। ऐसे मर्दों को मालूम भी नहीं होता कि कब इनकी औरत खामोशी से अपना एक और साथी ढूंढ लेती है, क्योंकि हर किसी की ज़रूरत है कि इसकी कश्ती किनारे पर पहुँचे। बीच रास्ते में छोड़ जाने वाले मर्द के साथ औरत वाकई गुजारा नहीं कर सकती। कामी अपना हुनर दिखा रहा था और मैं आंखें बंद करके अपने इस लुत्फ़ सफ़र के बारे में सोच रही थी, जो मेरे सौतेले बाप ने शुरू किया था। लेकिन इसकी किस्मत में कुछ खास मज़ा नहीं था। वो प्यासा ही रहा था, लेकिन इसने मुझे बीच कर अपनी मर्ज़ी की कीमत चुका ली थी। फिर सरदार डाकू मेरी ज़िंदगी में आने वाला पहला खुश नसीब मर्द था, जिसने सही मायनों में मुझसे फ़ायदा उठाया था। इसके बाद बड़ा साईं उफ बड़े साईं ने जो मेरा हश्र करना था, ये तो मैं जान गई थी, लेकिन मेरी खुशकिस्मती थी कि मैं इसके हाथों बच निकली थी। वो इंसान था, हरगिज़ नहीं। वो तो शायद कोई और ही मखलूक थी, जो दुनिया में आया ही लड़कियों के अंदर से बर्बाद करने के लिए था। इसकी मेहरबानी थी कि इसने मेरे साथ ताउन किया था, वरना शायद इस दोपहर जब मैं बड़े साईं के साथ हवेली के एक कमरे में थी, मेरा आखिरी दिन होता। बड़े साईं का ख्याल जहन में आते ही मैं बेचैन हो गई थी। मुझे लगा कि अभी भी वही मेरे साथ मसरूफ़ है। मैं बेचैन होकर हिलने लगी। मेरा हिलना कामी के काम आ गया और वो मुझसे पहले किनारे जा लगा। वो हार गया था और मैं जीत चुकी थी। हालांकि अभी तक मेरी कश्ती बीच मझदारी की खड़ी हिचकोले ले रही थी। फिर भी कामी ने कोशिश जारी रखी और किसी न किसी तरह मुझे किनारे पर पहुंचा ही दिया। हमारी पहली रात बहुत अच्छी गुजरी थी। मेरी ज़िंदगी भर का साथी मेरे साथ था, तो रात यादगार क्यों न बनती। लेकिन
لیکن یہ رات کمی کے ساتھ میری پہلی نہیں، شاید آخری تھی۔ مجھے اس بات کا اندازہ نہیں تھا۔ اگلی صبح جب میں جاؤں گی تو کامی نہا کر تیار ہو رہا تھا۔ کہاں جا رہی ہو؟ صبح صبح جناب، میں نے اسے دیکھتے ہوئی پوچھا تو وہ بولا کہ پہلی بات تو یہ کہ صبح نہیں ہے، 11 بج چکے ہیں اور پھر ہم دونوں مل کر ناشتہ کریں گے۔ میں نے سر ہلا دیا تو وہ باہر نکل گیا۔ میں بھی نہانے چلی گئی اور پھر تیار ہو کر اس کا انتظار کرنے لگی، لیکن 2 گھنٹے بعد بھی وہ واپس نہ لوٹا۔ میں تو بھوک سے بے چین ہونے لگی اور فریج سے کھانا نکال کر گرم کر کے خود ہی کھا لیا۔ میرا ارادہ تھا کہ کھانا کھا کر کچھ دیر کے لیے کامی کے والدین کے ہاں چلی جاؤں۔ کامی کی چھوٹی بہن سے میری کافی اچھی دوستی ہو چکی تھی۔ وہ مجھ سے 2-3 سال چھوٹی تھی، لیکن میری طرح کافی خوبصورت لڑکی تھی۔ ابھی حال ہی میں اس نے میٹرک پاس کیا تھا اور اب کالج میں داخلہ لینے والی تھی۔ خیر ناشتے سے فارغ ہو کر میں نے ایک نگاہ خود پر ڈالی اور گھر سے باہر نکلی، لیکن سامنے سے ایک گاڑی تیزی سے میری طرف آئی اور میرے بالکل پاس آ کر رک گئی۔ مجھے گاڑی کچھ جانی پہچانی لگی اور پھر اس میں جمیل نمودار ہوا۔ جمیل ڈرائیور جو مجھے اور لالے کو یہاں تک لے آیا تھا۔ ابھی چند ہفتے پہلے ہی تو میں نے اس کی بیمار بچی کو علاج کے لیے پیسے دیے تھے۔ اسے دیکھ کر مجھے خوشگوار حیرت ہوئی۔ میں نے آپ سے وہ میری طرف دیکھ کر ایسے لہجے میں بولا کہ میں تھوڑی چونکی۔ ہاں ہاں جمیل آ جاؤ، اندر بیٹھتے ہیں، میں اس لیے گھر آ گئی۔ تو وہ بولا میڈم جی ویسے تو مجھے آپ کو شادی کی مبارکباد دینی چاہیے تھی، لیکن جو خبر میں آپ کے لیے لایا ہوں وہ کچھ اچھی نہیں ہے۔ جمیل کی بات سن کر میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ کیا مطلب؟ جمیل تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ وہ سب خیریت تو ہے نا؟ میں نے بے چینی سے پوچھا تو وہ بولا میڈم جی جتنی جلدی ہو سکے یہاں سے نکل جاؤ۔ وہ لوگ آپ کے بہت قریب پہنچ چکے ہیں اور آپ کے شوہر کو اغوا کر کے ساتھ لے گئے ہیں۔ کیا کہہ رہے ہو؟ جمیل تم ہوش میں ہو؟ تو میں ایک دم سے اٹھ کھڑی تھی۔ جمیل بولا ہاں میڈم جی میں صحیح کہہ رہا ہوں، لیکن تم کو یہ سب کس نے بتایا؟ میں نے کانپتی ہوئی آواز میں پوچھا تو جمیل بولا کہ باہر اڈے کی طرف شور مچا ہوا ہے، ایک لڑکا اغوا ہو گیا ہے، اور میں نے تھوڑی ہی تحقیق کی تو مجھے فوراً پتہ چل گیا جو اغوا ہوا ہے اس کا آپ سے کیا تعلق ہے، کیونکہ میں بھلے آپ کی شادی میں شریک نہیں تھا، لیکن کوئی بھی لمحہ ایسا نہیں تھا جب میں آپ کی طرف سے غافل ہو کر بیٹھا ہوں، کیونکہ میڈم جی میری زندگی آپ کے لیے وقف ہے۔ آپ نے میری بچی کی جان بچا کر مجھے خرید لیا ہے۔ کہ جمیل اب کیا ہوگا؟ کیا مجھے کامی کے اغوا ہونے کے اس کے گھر والوں کو بتا دینا چاہیے؟ میں نے جمیل سے مشورہ مانگتے ہوئے کہا۔ وہ بولا سوچنا بھی مت میڈم جی، بات کھلے گی، بہت آگے تک جائے گی، ہر کوئی آپ کو کامی کا مجرم سمجھے گا، کیونکہ جنہوں نے کامی کو اٹھایا ہے ان کی دشمنی کامی سے نہیں بلکہ آپ سے ہے، اور یہ بات معلوم ہونے پر کامی کے گھر والے آپ کے دشمن بن جائیں گے۔ اس کی بات بہت حد تک درست تھی۔ وہ زمانہ شناس بندہ تھا، تو اب کیا کروں تم ہی بتاؤ؟ میں نے پریشانی سے انگلی چٹکاتے ہوئے پوچھا تو وہ بولا میڈم جی آپ اپنی تیاری کریں اور ہم ابھی اس شہر کو چھوڑ دیں گے۔ میں اپنے گھر والوں کو بتا کر آیا ہوں کہ شاید کچھ دن گھر نہ آ سکوں۔ ہمیں سب سے پہلے تو کسی محفوظ مقام پر جانا ہے، پھر آگے کا سوچا جائے گا۔ ٹھیک ہے جمیل تم ابھی جاؤ، 2 گھنٹے بعد مجھے آ کر لے جانا، تب تک میں ضروری تیاری کر لوں۔ وہ مجھے ہوشیار رہنے کا کہہ کر واپس چلا گیا۔ میں جلدی سے اٹھی اور گھریلو کپڑے اتار کر ٹراؤزر شرٹ پہنی، شوز پاؤں میں ڈالے اور ٹیکسی میں بیٹھ کر اس بینک کا رخ کیا جہاں میں نے ساری دولت محفوظ رکھوائی تھی۔ ویورز کہانی کا اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کریں تاکہ جب میں اس کا اگلا پارٹ اپلوڈ کروں تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو سب سے پہلے ملے۔